अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ अपना नाम बताऊंगा मोहम्मद जिब्रान नासिर, मगर अपना हल्का या इंतखाबी निशान नहीं बताऊंगा, ताकि आपका ताल्लुक जिस किसी पार्टी और सियासी सोच से भी हो, आप ये वीडियो मफादे आमा में शेयर कर सकें। ये पैगाम है खास तौर पर बिलखुसूस पाकिस्तान के उन वोटर्स के लिए जो जिंदगी में पहली बार वोट डालने जा रहे हैं, और उन वोटर्स के लिए भी जिन्होंने 5-6 साल पहले वोट डाला था और अब याददाश्त थोड़ी कमजोर हो गई है कि प्रोसीजर क्या था। देखिए, सबसे पहले तो बहुत जरूरी है कि सोने से पहले आज ही, कि कल को कोई फोन लाइन या नेटवर्क डाउन ना हो, आप 8300 ईसीपी का नंबर है 8300, इस पे मैसेज करें अपना शनाख्ती कार्ड नंबर और मौसूल करें ईसीपी की तरफ से अपना वोटर डेटा, जिसमें आपका शनाख्ती कार्ड नंबर वापस लिखा हुआ मैसेज में आएगा। उसके नीचे लिखा होगा आपका शुमारियाती ब्लॉक कोड यानी कि सेंसस ब्लॉक कोड। उसके बाद लिखा होगा सिलसिला नंबर यानी कि सीरियल नंबर। फिर लिखा होगा घराना नंबर यानी कि फैमिली नंबर। उसके बाद फिर बताया जाएगा कि आप कौमी असेंबली के किस निशिस्त के, कौमी असेंबली के किस हल्के के, कॉन्स्टिट्यूएंसी के वोटर हैं, और फिर उसके नीचे सूबाई असेंबली के, प्रोविंशियल असेंबली के किस हल्के के वोटर हैं, और फिर आखिर में आपके पोलिंग स्टेशन का नाम, और हो सकता है कि नाम के साथ सड़क का नाम या कोई लैंडमार्क का नाम भी हो, जिससे आपको एड्रेस मालूम करने में आसानी हो। ये इन्फॉर्मेशन क्यों जरूरी है और ये आपने आज ही क्यों हासिल करनी है, और क्यों जरूरी है कि इस इन्फॉर्मेशन को आप अपने पास किसी कागज पे नोट कर लें, सिर्फ फोन पे ना रहने दें। क्योंकि जरूरी नहीं है कि सुबह जब आप वोट डालने जाएंगे पोलिंग स्टेशन में तो आपको आपका मोबाइल फोन अंदर ले जाने की इजाजत होगी। तो अगर ये पेपर के ऊपर लिखी हुई इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी तो ये बहुत आपके काम आएगी। वो इस तरीके से कि जब आप अपने पोलिंग स्टेशन सुबह पहुंचेंगे तो आप देखेंगे कि यार बाहर पोलिंग स्टेशन के अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने कैंप्स लगाए हुए हैं, शामियाने लगा के, टेबल्स लगा के कैंप्स लगाए हुए हैं, अलग अलग पार्टीज के बैनर हैं। वो वहां क्यों बैठे हुए हैं? क्या वो वोट मांगने बैठे हैं? क्या वो आपको ये कहने बैठे हैं कि किस पार्टी को वोट करना है? नहीं, वो सिर्फ आपकी फैसिलिटेशन के लिए बैठे हैं। उन्होंने बैनर इसलिए लगाए हैं ताकि वो बता सके कि जी मैं फलाना फलाना पार्टी का बंदा आपको फैसिलिटेट करने के लिए यहां बैठा हुआ हूं। और फैसिलिटेशन क्या है? वो सेम वही फैसिलिटेशन है कि जो इन्फॉर्मेशन आपको आपके शनाख्ती कार्ड नंबर को 8300 पे सेंड करने से मिलती है, वही सेम इन्फॉर्मेशन वो आपको इन पर्सन भी दे रहे हैं अगर आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर उस मोबाइल पे मेंशन भेज ना सके। तो उस सूरत हाल के अंदर आप उस पोलिंग स्टेशन कैंप के पे जा सकते हैं जो बाहर कैंप लगा हुआ पॉलिटिकल पार्टी का, किसी भी पार्टी का हो, और आप उनको अपना शनाख्ती कार्ड नंबर बताएंगे तो आपको वही इंफॉर्मेशन कि आपका ब्लॉक कोड क्या है, आपका सीरियल नंबर क्या है, फैमिली नंबर क्या है, और आप इस हल्के के वोटर हैं कि नहीं, और यही कि आपका पोलिंग स्टेशन है कि नहीं, की इंफॉर्मेशन कंफर्म कर दी जाएगी। अब जरूरी नहीं है कि अगर आप पीपुल्स पार्टी के वोटर हैं तो आप ये इन्फॉर्मेशन लेने के लिए जमाती इस्लामी के कैंप पे नहीं जा सकते, या अगर आप एमकेएम के वोटर हैं तो ये इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप पीटीआई के कैंप पे नहीं जा सकते। कैंप किसी पार्टी का भी लगा हो, ये सहूलत इज्तिमाई है, मुश्तरका है, आप सबके बेनिफिट के लिए, तो ये चक्कर में ना पड़िएगा। जिस कैंप से इन्फॉर्मेशन फौरी मिल रही हो वहां से ले लें, या आज ही जैसे मैंने कहा एसएमएस करके इन्फॉर्मेशन अपने पास पहले ही नोट कर लीजिए कि आपकी ये डिटेल्स क्या है। अब ये डिटेल्स कहां इस्तेमाल होंगी? पोलिंग स्टेशन में दाखिल होने के बाद। जब आप अपने पोलिंग स्टेशन में पहुंचेंगे तो आपको बताया जाएगा कि इस पोलिंग स्टेशन में अलग अलग बूथ्स हैं, मर्दों के और औरत के, और वोट जो बूथ्स हैं यानी कि अलग अलग कमरे हैं जहां वोट डाला जा रहा है, उनके दरवाजों के ऊपर या उनके बाहर एक नोटिस बोर्ड के ऊपर या कोई साइन बोर्ड लगा के ब्लॉक कोड लिखा होगा। वही सेंसस ब्लॉक कोड, शुमारियाती ब्लॉक कोड जो आपको एसएमएस में मिला था। वो ब्लॉक कोड क्या होता है? वो ब्लॉक कोड ये होता है कि जब सेंसस होता है तो मखसूस खानदानों को एक तादाद के बाद एक ब्लॉक कोड की शक्ल दे दी जाती है कि जी ये एक ब्लॉक बन गया, इतने खानदानों का, इतनी तादाद के अफराद का। अब जो मजीद हम लोग गिनेंगे सेंसस में, उनको हम एक अलग ब्लॉक कोड में डालेंगे, उनको एक अलग कोड के जरिए शनाख्त करेंगे। तो वो दरवाजे पे लिखा ब्लॉक कोड आपको बताता है कि मैंने इस दरवाजे में जाना है, मैं इस दरवाजे के अंदर जो लिस्टें पड़ी हुई हैं ईसीपी के पास, उनके अंदर मेरा नाम होगा, मुझे इस कमरे के अंदर वोट डालने की इजाजत है। तो आप पहले ब्लॉक कोड से आइडेंटिफाई करेंगे अपना पोलिंग बूथ, और फिर आप वहां एंटर होंगे। जब आप एंटर होंगे तो सबसे पहले जिसकी मेज लगी होगी आपका प्रिजाइडिंग ऑफिसर, वो आपसे पूछेगा कि भाई आपका ब्लॉक कोड क्या है। आप उससे बताएंगे तो वो कंफर्म करेगा कि आप सही पोलिंग बूथ में आए हैं कि नहीं आए। फिर वो आपसे आपका और अपना और सबका टाइम बचाने के लिए पूछेगा कि भाई तुम्हारा सिलसिला नंबर क्या है, तुम्हारा घराना नंबर क्या है, और तुम्हारा नाम क्या है। तो सिलसिला नंबर क्यों पूछेगा, सीरियल नंबर क्यों पूछेगा? क्योंकि भाई उस एक ब्लॉक कोड में तो बेतहाशा खानदान हो सकते हैं। जैसे कि मैं आपको मिसाल देता हूं, ये एक वोटर लिस्ट है, ये एक वोटर लिस्ट है जिसका ब्लॉक कोड है 42703028, और इस वोटर लिस्ट के मुताबिक इसके अंदर तकरीबन 146 खानदान आ रहे हैं, अलग अलग तादाद के अंदर खानदान है। टोटल जो सीरियल नंबर्स हैं वोटर्स की, वो इसमें 170 के करीब बनते हैं, और ये 170 जो लोग हैं ये अलग अलग खानदानों से रिलेटेड हैं।
اب آپ فرض کریں اس لسٹ کے اندر پتہ نہیں کس سیریل نمبر پہ ہوں، اب آپ اگر صرف اپنا نام بتائیں گے تو ہر ایک کو ایک ایک نام پڑھ کے، اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں مختلف نام درج ہیں، یہ لسٹ کے اندر مختلف نام درج ہیں، لوگوں کے مختلف آئی ڈیز درج ہیں، تو نام سے اگر تلاش کرنا پڑے گا تو ایک ایک لسٹ کو دیکھنا پڑے گا، ایک ایک نام کو دیکھنا پڑے گا، بڑا ٹائم ضائع ہوگا آپ کا بھی، اور پریزائڈنگ آفیسر بھی آپ کو انٹرٹین نہیں کرے گا۔ تو آپ بتائیں گے اپنا سیریل نمبر، اپنا سلسلہ نمبر، تاکہ فوراً سیریل نمبر پہ جائے، وہ 46 ہو، وہ 88 ہو، وہ 94 ہو، اور تصدیق کرے کہ ہاں یار یہاں پہ تو آپ ہی کا نام لکھا ہے اور آپ ہی کا شناختی کارڈ نمبر ہے۔ تو پھر وہ آپ کو ایک بیلٹ پیپر دے گا، وہ ایک ہی شیٹ ہوگی وہ بیلٹ پیپر کی، اور اس بیلٹ پیپر کی شیٹ کے اوپر جو ہے پیچھے بڑا ضروری ہے کہ آپ اس کو دیکھیں کہ اس کے اوپر پریزائڈنگ آفیسر یعنی کہ جو شخص آپ کو بیلٹ پیپر دے رہا ہے اس نے اس کو پہلے سے سائن اور سٹیمپ کیا ہوا ہے، ورنہ وہ کاغذ بالکل آفیشیل کیپیسٹی نہیں رکھتا، اس کی کوئی آفیشیل کیپیسٹی نہیں ہے، اس کاغذ کا سائن اور سٹیمپ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اس کے بغیر کام نہیں بنے گا، وہ ووٹ ضائع ہو جائے گا، اس کو ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو فوراً سے بیلٹ پیپر لینے کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ سائن ہوا ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہوا، اور وہ سٹیمپ ہوا ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہوا۔ اس کے بعد جو ہے آپ اس بیلٹ پیپر کو لیں گے، آپ جائیں گے اپنے پیچھے پولنگ بوتھ کے اندر، مگر اس سے پہلے کہ آپ وہاں جائیں یہ ضرور دیکھیے گا کہ آپ کا نام اور آپ کا سلسلہ نمبر اور آپ کا گھرانہ نمبر با آواز بلند پریزائڈنگ آفیسر نے جو ہے جس کمرے میں بیٹھا ای سی پی کا عملہ ہے اس نے پکارا ہے۔ وہ باواز بلند کیوں پکارا ہے؟ چونکہ آپ کی حاضری لگانے کے لیے اور یہ نظر رکھنے کے لیے کہ یقینی طور پہ آپ ووٹ ڈالنے آئے تھے، پورا دن محنت کر کے تھک کے لائن میں لگ کے رسک لے کے آپ ووٹ ڈالنے آئے تھے، اور آپ کی اٹینڈنس لگائی جائے۔ پارٹیز کے کینڈیڈیٹس کے اپنے اپنے پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں پولنگ بوتھ کے کمروں میں، جن کے پاس بھی ان لسٹوں کی کاپی ہوتی ہے۔ تو جب پریزائڈنگ آفیسر اپنے پاس آپ کی اٹینڈنس لگاتا ہے وہ بھی ٹیلی کرتے ہیں اور اٹینڈنس لگاتے ہیں تاکہ ان کو پتا ہو کہ جی عبدالغفور صاحب یا سائمہ صاحبہ یا مہرین صاحبہ یا سلمان صاحب آئے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے، یہ شناختی کارڈ نمبر تھا، یہ سیریل نمبر تھا۔ سب نے اٹینڈنس لگا دی، باواز بلند آپ کا نام پڑھ لیا گیا۔ اس کے بعد آپ جائیں گے اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے، اور جب آپ ووٹ ڈالیں گے تو وہ الگ الگ اسکوائر خانے ہوتے ہیں جس میں سمبل ہوگا ٹیک یور ٹائم، کوئی جلدی نہیں ہے، کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آرام سے وہ سمبل دیکھ کے شناخت کیجئے اپنے من پسند کینڈیڈیٹ اور پارٹی کی، اس کے اوپر مہر یوں لگائیں پراپرلی انک کے اندر سٹیمپ لگا کے، آرام سے اس کو پریس کریں اور سینٹر میں پریس کریں کہ وہ اسکوائر کے باہر نہ پھیل جائے، ورنہ جس کسی کو بھی آپ ووٹ دے رہے ہیں وہ ووٹ کہیں ضائع نہ ہو جائے، وہ ووٹ کہیں چیلنج نہ ہو جائے۔ تو آپ نے اس کو سینٹر میں مہر لگانی ہے کہ وہ انشور ہو گیا، تھوڑا سا کچھ 1-2 سیکنڈ رکیے گا، ویٹ کیجیے گا، ایک ٹھہر جائے پیپر کے اوپر، تاکہ اگر آپ فوراً بیلٹ پیپر فولڈ کر دیں گے تو وہ انک سمجھ نہ ہو جائے، دوسری طرف نہ لگ جائے، اس سے بھی ووٹ ضائع ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کو فولڈ کر کے جتنی آپ کو بتائی جائے گی طے اس کو دینی ہے، آپ اس کو بیلٹ باکس میں ڈال دیں گے، اور اسی وقت آپ کے انگوٹھے کے اوپر جب آپ کو دیا جا رہا ہوگا بیلٹ پیپر تو ایک نشان بھی لگایا جائے گا جو اس بات کی نشاندہی ہوگی کہ آپ ایک ریسپانسبل سٹیزن تھے اور آپ نے جا کے ووٹ ڈالا۔ تو یہ انفارمیشن آپ کو دینا بہت ضروری تھی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کارروائی ہوتے ہوئے نظر آئے تو یاد رکھیے گا آپ کو کوئی دھوکہ دیا جا رہا ہے، آپ سے کوئی جھوٹ بولا جا رہا ہے، آپ کو گمراہ کیا جا رہا ہے، تو ابھی لے لو اپنا فون اٹھاؤ ہاتھ میں، ابھی جا کے 8300 کے اوپر جو ہے اپنی انفارمیشن بھیجو، ابھی ایک پرچی کے اوپر لکھ لو اپنا سیریل نمبر، گھرانہ نمبر، تاکہ کل کو فون ہو نہ ہو آپ کو چیزیں پتا ہو، اور معلوم کر لو گوگل کے اوپر جا کے اپنی پولنگ سٹیشن کی ڈیٹیل کہ وہ کہاں واقع ہے، اور وہاں جا کے پھر دوبارہ سے تصدیق کرانی اپنی ڈیٹیل کی تو کسی بھی پارٹی کے پولنگ کیمپ پہ چلے جانا، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اگر اپنی پارٹی کا پولنگ کیمپ نظر نہیں آ رہا تو پریشان نہ ہونا، سب ایک ہی انفارمیشن دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر پولنگ اسٹیشن کے اندر جا کے بلاک کوڈ دیکھ کے بوتھ پہچاننا، اور پھر بوتھ میں جا کے بیلٹ پیپر لیتے ہوئے دیکھنا کہ وہ سائن اور اسٹیمپڈ ہو اور تمہارا نام آواز بلند پکارا گیا ہو، اور پھر تم جا کے اندر جو ہو اپنا ووٹ ڈالو گے، آرام سے دیکھ کے مہر لگاؤ گے، اسکوائر کے باہر پھیلے نہ، جس کو ووٹ دینا چاہتے ہو اسی کو ووٹ دو گے اور اپنے ووٹ کی حفاظت کرو گے۔ امید ہے آپ سب صبح کل اٹھ کے بھاری تعداد کے اندر، بھرپور تعداد کے اندر ریکارڈ توڑ ووٹنگ کریں گے اور اپنے من پسند امیدوار کو کامیاب بنائیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ وشنگ ایوری بڈی پیسفل، ہیپی، ایک امن سے بھرا ہوا پرفضا ماحول کے اندر الیکشن۔ امید یہی